सर्दी के मौसम में हर किस्म के मसाइल के हल के लिए 160 टोटके। सोते वक्त कमर के नीचे गोभी के फूल का पत्ता रख दिया करो, फालतू चर्बी बहुत जल्द पिघल जाएगी। 45 साल की उम्र में औरत गोभी के पत्तों से चेहरे को रोजाना धोया करे, 19 साल जितनी लगेगी। गर्म खाने के बाद ठंडा पानी पीना सख्त नुकसानदेह है। ज्यादा चाय पीने से दांत कमजोर होते हैं। घी का ज्यादा इस्तेमाल दिल के लिए खतरनाक है। नमक का ज्यादा इस्तेमाल ब्लड प्रेशर बढ़ाता है। साइकिल चलाने से टांगे मजबूत होती हैं। अचानक आधे सर का दर्द शुरू होने लग जाए तो समझ जाएं तुम्हारी उम्र बहुत लंबी होगी। ये 5 आदतें इंसान को जल्द बूढ़ा कर देती हैं। ज़हनी तनाव और परेशानी, नींद की कमी, हर वक्त बैठे रहना, मीठी चीजों का इस्तेमाल ज्यादा करना, ऑयल वाली चीजों का इस्तेमाल ज्यादा करना। अंगूर का शरबत मनी गाढ़ा कर देता है। केले का शरबत नफ्स को ताकत देता है। तरबूज का शरबत पट्ठों को ताकत देता है। बादाम का शरबत अकल को बढ़ाता है। बच्चे के सीने को ठंड लग जाने की सूरत में पुरानी रुई गर्म करके सेंकें। सीने पर तारपीन का तेल या मायारी बाम मालिश करें। निजाम तनफ्फुस की तकालीफ के सिलसिले में ये बहुत जरूरी है कि बच्चे का पेट साफ रहे, यानी वो कब्ज में मुब्तला ना हो। इसे दूर करने के लिए 10 दाने मुनक्का, 1-2 खुश्क अंजीर वगैरह का इस्तेमाल काफी होता है। बच्चा छोटा हो तो कैस्टर ऑयल देना भी मुफीद होगा। नौज़ायदा बच्चे को अजवाइन और हरड़ घिस कर नीम गर्म दूध में या घुटी की सूरत में पिलाएं। बच्चे को खसरा निकल आए तो 12 ग्राम खाकसीर एक कपड़े में बांधकर 1 लीटर पानी में डुबोएं और यही पानी पिलाते रहें। गला खराब होने की सूरत में जरा सी ग्लिसरीन शहद 1 कप दूध में मिलाकर पीने से अफाका होगा। कब्ज की सूरत में इस्पगोल पानी के साथ पिलाएं। छींकों की सूरत में रोगने गुल 2-3 कतरे कान और नाक में डालें। पसली चलने की सूरत में 12 ग्राम लहसुन कुचल कर इसका पानी निकाल लें और शहद में मिक्स करके चटाएं। छोटे बच्चों को खांसी हो तो छोटी इलायची पीस कर चटा दें। 1 सेब पीस कर एक साफ रुमाल में रख कर इसका पानी निचोड़ लें और इसमें थोड़ी सी मिश्री सुबह शाम पिलाएं। उबले हुए अंडे की जर्दी और इसे शहद में मिलाकर खिलाएं। इस अमल से सख्त खांसी में भी आराम आ जाएगा। अदरक के रस में शहद मिलाकर चटाएं, खांसी दूर हो जाएगी। सर्द मौसम में गर्म दूध में हल्दी, चुटकी भर नमक और गुड़ मिलाकर बच्चों को पिलाएं। इससे नजला, जुकाम, खांसी और सांस लेने में तकलीफ से राहत मिल जाएगी। सर्द मौसम में शहद, दालचीनी, अदरक, लहसुन, लाल मिर्च, लौंग, पालक, हल्दी और प्याज के इस्तेमाल को बढ़ा देना चाहिए, क्योंकि ये अशिया जिस्म को गर्म रखने में मददगार साबित होती हैं। सर्द मौसम जिल्द को मुतासिर करता है। होंठ फटना शुरू हो जाते हैं। होंठों को फटने से बचाने और नरमो मुलायम बनाने के लिए देसी मोम में लीमू का रस मिलाकर लगाएं। रोगने बादाम में शहद मिलाकर लगाने से होंठ सर्दी के असरात से महफूज रहते हैं। खवातीन अगर मौसम सरमा में अपनी जिल्द को किसी नुकसान से बचाना चाहती हैं या इसे साफ, शिफाफ और मुलायम देखना चाहती हैं तो इन 7 अहम नुस्खों पर अमल करें। मौसम सरमा में जिल्द की हिफाजत के नुस्खे। नीम गर्म पानी का इस्तेमाल। सर्द मौसम में वैसे भी ठंडे पानी से हाथ मुंह धोने में दिक्कत महसूस होती है। नीम गर्म पानी जिल्द के मुर्दा खुलियों को बहाल करता है, जिससे जिल्द में चमक नजर आती है और चेहरा ताज़ा दिखाई देता है। वाज़ेह रहे कि पानी हल्का गर्म होना चाहिए। वैसलीन का इस्तेमाल। अगर आपकी एड़ियां फट रही हैं और इनमें गर्दो गुबार जमा हो गया है और वो खुश्क और स्याह नजर आ रही हैं, तो घबराने की कोई बात नहीं। रात को सोने से कबल अच्छी तरह पैरों को नीम गर्म पानी से धोएं। इस पर अच्छी और मायारी वैसलीन लगाएं। खास तौर पर एड़ियों पर ज्यादा लगाएं और फिर मोजे पहनकर सो जाएं। हैरत अंगेज तौर पर आप परेशानी से निजात हासिल कर लेंगे। होंठों की खुश्की के लिए। सर्दियों में होंठ खुश्क हो जाते हैं, जो देखने वालों को भी अच्छे नहीं लगते। होंठों की जिल्द खुश्क होकर झड़ने भी लगती है और बाज औकात तो होंठों पर जख्म भी बन जाते हैं। सर्द मौसम में इस मुश्किल से निजात हासिल करने के लिए बालाई में लीमू और हल्के गुलाब शामिल करके रात को सोने से पहले होंठों पर लगा ले। होंठ
نرم و ملائم اور گلابی ہو جائیں گے۔ چہرے کی جلد کے لیے گھریلو اور ملازمت پیشہ خواتین کو سرد موسم میں جلد کی حفاظت ایک نئی صورتحال سے آشنا کرتی ہے۔ انہیں میک اپ بھی قائم رکھنا ہوتا ہے اور جلد بھی خشک اور کھردری ہو جاتی ہے۔ ایسے میں خواتین کو چاہیے کہ وہ میک اپ کی جو بھی پروڈکٹ استعمال کر رہی ہیں وہ جلد کے کسی ماہر ڈاکٹر کے مشورے کے مطابق استعمال کریں۔ خشک بالوں کے لیے سرد ہوائیں چہرے کی جلد کو ہی نہیں بلکہ بالوں کی جلد کو بھی خشک کر دیتی ہیں۔ بال روکھے، کمزور اور بے جان ہونے لگتے ہیں۔ ایسے میں بالوں کی نمی اور نشو و نما کے لیے مونگ پھلی کے تیل کا استعمال حیرت کن ثابت ہوتا ہے۔ مونگ پھلی کے تیل کی مالش بالوں کو سیاہ اور گھنا بنانے کے علاوہ خشکی سے بچا کر نمی مہیا کرتا ہے۔ سیاہ اور کھردری کونیاں اگر آپ کی کونیاں سیاہ اور کھردری ہیں اور ایسے میں موسم سرما بھی آن پہنچا ہے تو احتیاط کیجیے۔ خشک ہوائیں آپ کی جلد کو مزید خشک کر کے کونیوں کو سیاہ بنا سکتی ہیں۔ ایسے میں احتیاط کی بہت ضرورت ہے اور گھریلو نسخے کے طور پر اگر لیموں اور چینی کا اسکرب استعمال کیا جائے تو موسم سرما میں آپ کی کونیاں کھردری اور سیاہ ہونے سے بچ جائیں گی۔ غذا کا استعمال جلد کی خشکی کی وجہ سرد ہواؤں کے علاوہ جسم کا اندرونی نظام بھی ہو سکتا ہے۔ خاص طور پر کچھ خواتین اپنی خوراک میں ایسی غذا نہیں لیتی جو جلد کی نمی اور اس کو خوبصورت بنانے میں اہم ہوتی ہیں، جس کی وجہ سے جلد میں نمی ختم ہونے لگتی ہے اور جلد خشک اور کھردری ہو جاتی ہے۔ کوشش کریں کہ زیادہ سے زیادہ پانی پئیں اور رس دار پھل کھائیں تاکہ جسم میں پانی کی کمی پوری ہو اور جلد تندرست، توانا اور شگفتہ اور شاداب نظر آئے۔ زمین میں لیٹ کر اپنے گھٹنوں کے درمیان تکیہ ڈال کر رکھ دیں اور 10 سیکنڈ کے لیے اپنے گھٹنوں کو تکیے کی سمت آپس میں پریس کریں، پھر چھوڑ دیں۔ اس دوران گھٹنوں کے علاوہ جسم کا کوئی حصہ نہ ہلائیں۔ یہ عمل 3 سے 4 بار دہرانے سے تھکن، پیٹھ اور ٹانگوں کا درد دور ہوتا ہے اور نیند اچھی آتی ہے۔ کچا امرود گرم توے پر سینک کے کھلانے سے کھانسی میں افاقہ ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ کھانسی میں پسے بھنے چنے اور پسی ہوئی خشخاش کا حلوہ بنا کر کھائیں۔ گلا خراب ہو تو سرسوں کے تیل سے گلے کو ملا جائے تو بہت فرق پڑتا ہے۔ آپ نے ناک اور ناف وغیرہ میں تیل لگانے کے بارے میں بتایا تھا، اس سے بچوں کو کئی بیماریاں نہیں ہوتی۔ سردی کے موسم میں نزلہ، زکام اور فلو سے ہر کوئی پریشان ہے۔ جانیے اس سے نجات پانے کے دادی اماں کے چند گھریلو ٹوٹکے۔ ہواؤں کا رخ بدلے اور نزلہ، کھانسی، فلو اور بخار کے مسائل سامنے نہ آئیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ایسے موسم میں کپ کپی چڑھنا، بار بار بخار آنا، گلے میں درد، خراش اور ناک بند ہونا عام مسئلہ ہے، لیکن یہ مسائل مشکلات میں اضافہ کر دیتے ہیں۔ تاہم یہاں اچھی بات یہ ہے کہ ایسے مسائل سے نپٹنے کے لیے لازمی نہیں کہ آپ کو ڈاکٹر کے پاس ہی جانا ہو۔ اگر آپ دوائیوں کا استعمال نہیں کرنا چاہتے تو کوئی بات نہیں، کیونکہ ان مسائل کے حل کے لیے دادی ماں کے بتائے ہوئے متعدد گھریلو نسخے موجود ہیں۔ نزلہ، زکام اور فلو سے بچنے کے لیے گھریلو نسخے۔ ادرک کا استعمال۔ سردی کے موسم میں ادرک کا استعمال بے حد فائدہ مند ہے، کیونکہ ادرک ہمیں نزلہ، کھانسی، گلے کے درد اور زکام جیسی موسمی بیماریوں سے محفوظ رکھنے میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ ادرک کے چند ٹکڑے ابلے ہوئے پانی میں ڈال کر اسے پینا کھانسی یا گلے کی سوجن میں ریلیف دلا سکتا ہے۔ ادرک کی چائے کے قہوے کے استعمال سے نہ صرف کھانسی اور گلے کے درد میں آرام آئے گا بلکہ اس سے فلو اور فلو کے نتیجے میں ہونے والی متلی سے بھی نجات ملے گی۔ شہد کا استعمال۔ سرد اور خشک موسم میں شہد قدرت کی جانب سے کسی انمول تحفے سے کم نہیں ہے۔ شہد بیکٹیریا اور جراثیم کش ہوتا ہے۔ پانی میں لیموں، ادرک اور شہد ڈال کر پکائیں اور یہ قہوہ استعمال کریں۔ اس سے نہ صرف فلو میں آرام آئے گا بلکہ گلے کا درد اور کھانسی بھی دور ہوگی۔ اس کے علاوہ چند لونگ توے پر بھون کر انہیں باریک پیس لیں۔ اب اس کو شہد میں ملائیں اور چمچے میں شہد اور پسی ہوئی لونگ لے کر اسے چولہے پر نیم گرم کریں اور اسے پی جائیں۔ اس سے گلے کی سوزش دور ہوگی اور خشک یا بلغم والی کھانسی 1 سے 2 استعمال میں ہی جڑ سے دور ہو جائے گی۔